That's not at all surprising. Threatens members of the international community, international media, international human rights and humanitarian organizations. And when bin Laden was eliminated in Pakistan, the question asked was not why target a terrorist on foreign soil. Pakistan's position on that incident has been clearly stated. The international community is well aware of Pakistan's frontline role and sacrifices in the international community's fight against terrorism. वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, पिछले 2 दिन से फितनतुल हिंदुस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ जो ऑपरेशन जारी है उसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 45 दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नुम वासिल किए जा चुके हैं, जबकि 19 जवानों ने जाम शहादत नोश की है। ISPR की प्रेस रिलीज़ के मुताबिक अगर इस वक्त बात करें तो जो इंटरिम अफ़गान गवर्नमेंट है उनको ये एक दफ़ा फिर बावर कराया गया है कि अफ़गानिस्तान की जो सॉइल है, अफ़गानिस्तान की जो सरजमीन है, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बार बार इस्तेमाल हो रही है। उनको ये भी बताया गया है कि दहशतगर्दों के सरगना और उनके सहूलतकार जो हैं वो अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं और जो सपोर्ट है, जो सपोर्ट नेटवर्क है, वो भारत फराहम कर रहा है। इसके साथ साथ आज 2 टोक अल्फाज में उन्हें ये पैगाम दे दिया गया है कि ख़वारिज और पाकिस्तान दोनों के बीच में आपको एक को चुनना होगा। हो क्या रहा है प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में इस पर बात करेंगे और प्रोग्राम का जो दूसरा सेगमेंट होगा उसमें हम बात करेंगे जो इजराइल का अटैक है, जो कतर में अटैक हुआ है, उसके बाद जो उसकी सारी रैमिफिकेशंस, उसके बाद की सिचुएशन और उसकी एनालिसिस जो है उसको एनालाइज करेंगे कि जो अमेरिका का रिस्पॉन्स आ रहा है वो किस हद तक और क्या इंडिकेशंस जो है वो दे रहे हैं। इस पर बात करेंगे। जनरल रिटायर्ड जाहिद अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब, प्लेजर टू हैव यू हियर। अगर बात करें इस वक्त हम जो ये ऑपरेशन जारी है, टाइम एंड अगेन एंड स्पेसिफिकली जब अफ़गानिस्तान में ये इंटरिम गवर्नमेंट आई थी तो पूरी दुनिया को ये बावर कराया गया था कि अफ़गानिस्तान की जो सरजमीन है वो किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, लेट अलोन पाकिस्तान। अब बार बार जो है ये दरअंदाजी उनकी तरफ से हो रही है। सो इसको क्या समझा जाए कि क्या ये उनकी मनोमंशा से हो रही है या आर दे एक्चुअली पावरलेस, व्हिच आई एम सॉरी आई फेल टू अंडरस्टैंड हाउ सो। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट। देखिए, पावरलेस है या नहीं है वो अलबत्ता जो इकॉनमी टेररिज्म के साथ रिलेट हुई है उसके साथ अपने आप को रिलेटेड ही रखना चाहते हैं जी। दे आर इंटरेस्टेड, न सिर्फ वो पाकिस्तान में इंटरेस्ट नहीं ले रहे, अपने नेबरहुड में नहीं ले रहे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि बाय प्रोडक्ट ऑफ वॉर की जो गवर्नमेंट होती है दे आर नॉट आंसरेबल टू एनीवन जी। तो वो तो अफगानिस्तान की अवाम को भी आंसरेबल नहीं है, और जब आप अपनी अवाम को आंसरेबल नहीं होते तो वो समझते हैं कि हम अभी जो पावर में आए हैं ये गन के जोर पे चूंकि आए हैं तो आइंदा भी जो डोमेस्टिक भी प्रोसेसेस होंगे वो गन के जोर पर ही चलेंगे। तो दे हैव नो प्रेशर, कोई अपोजिशन है नहीं, पॉलिटिकल एक्टिविटी वहां पे हो नहीं रही, तो इसलिए उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। अच्छा, वहां पे अब इकोनॉमिक एक्टिविटी भी कोई नहीं है कि चीज चले वो कुछ। तो पहला जो मैं नुक्ता दे रहा था उससे ये चीज बाहर साबित होती है कि वो दे आर नॉट लॉयल एंड सिंसियर टू द पीपल ऑफ अफगानिस्तान। वो भी उनके एजेंडा पे बाकी तो छोड़ ही दें, बाकी तो छोड़ ही दें। तो जब वो नहीं है तो पाकिस्तान उनके एजेंडा पे हो नहीं सकता। दूसरा, डॉक्टर साहब, माय अपॉलॉजीज विद माजरत के साथ कि अफगानिस्तान हमारे भाई जरूर हैं, नेबर जरूर, लेकिन एक कल्चर उनका चलता आ रहा है जी। खाना काबा में बैठकर मुजाहिदीन ने बहुत मुआहदे किए थे, हम इंट्रा वॉर में नहीं जाएंगे, और मेरे ख्याल में काबुल पहुंचे ही थे। तो वो उनकी एक, कहते हैं ना कि एक हैबिट बन चुका है जी, अब उनकी वे ऑफ लाइफ है। अभी ये बच्चे तो पैदा ही अफगान वार में हुए हैं, इसी सिचुएशन में हैं, तो वो जब दुनिया से बाहर जाते हैं तब उनको थोड़ी सी दुनिया नज़र आती है, बाकी तो उनको एक उसी में रखा गया जी। और फिर तीसरी चीज़ है कि इनको अब आदत पड़ गई जी डॉलर्स के साथ डील करने की, चाहे अमेरिकन एप्लीकेशन हो, रशियन भी थी, तो लॉट ऑफ मनी वाज पम्प्ड इन। फिर अमेरिकन आ गए, 2700 के करीब तो सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स थे जी। तो आपका क्या ख्याल है कि वो सारे जिस तरह वहां पे ऑपरेट करते रहे, तो दे वर पेइंग टू दीज वॉरलॉर्ड्स डिफरेंट लोगों को, ताकि अपने अपने रीजन्स में खून लग गया है, और तो खून लग गया। तो अब एक और उनको प्रॉक्सी स्पॉन्सर मिल गया, तो बीइंग अ क्लाइंट, तो वो एक आदत सी एक वहां पे चल रही है जी। एंड ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड, ओल्ड हैबिट्स वो जाती रही। ये तो वो पहलू है। और एक दूसरा पहलू है जो टीटीपी के साथ कुछ लोग उनके साथ जुड़ के रहना चाहते हैं, उनको अपना अंदर से खतरा है कि इनके साथ हम इनके अगेंस्ट गए, कोई एक्शन लिया तो हमारा अपने टूट फूट होगी। और कुछ वेरी स्मॉल माइनॉरिटी ऐसी है
جو ابھی تک obliged ہے to TTP for fighting against the Americans, but it's a small minority. But mostly I have no doubt it is with lot of, it has to do lot with the economy or nothing else. اچھا یہ بتائیے کہ ایک طرف تو آبویسلی جیسے ISPR نے بھی اپنی پریس ریلیز میں آج کہا ہے کہ ان کے فیسیلیٹیٹرز، ان کے جو ساتھ ان کے جو سپورٹرز ہیں، انڈیا سپورٹر ہے، فیسیلیٹیٹرز جو ہیں وہ افغان سوئل پہ موجود ہیں. بٹ یو نو دا ہارش اینڈ بٹر ریالٹی از کہ ہمارے یہاں سمپتھائزرز بہت زیادہ ہیں، اور ان سمپتھائزرز کے بغیر اس طرح کے آپریشنز جو ہیں جو یہ پاکستان کے خلاف کرتے ہیں یہ مینج نہیں ہو سکتے. یہ ہمارے اپنے لوگ بھی ہیں، کچھ ہمارے اپنے لوگ بھی ہیں، اور بہت سارے وہ ہیں جن کو ہم نے پناہ دی ہوئی ہے، جن کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا جی یہ ریفیوجی ہیں. کچھ جو ہیں وہ جب ابھی یہ سارا کانفلکٹ ختم ہوا تو اس کے بعد آگے کچھ دہائیوں سے جو ہے ہمارے پاس یہاں پہ مقیم ہے. Isn't high time that we got rid of that baggage? I'm sorry, I may sound very crude and harsh, but isn't high time that we should get rid of that baggage? Exactly. دیکھیں پاکستان کی جو اندرونی حالات ہیں نا جی، اور یہ جو ٹیررزم ہے، اسپل اوور افیکٹس ضرور ہیں، لیکن اٹ از مور ریلیٹڈ ٹو دا بیڈ اینڈ پور گورننس. لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. جو ہم پاسٹ میں اگنور کرتے رہے چیزیں، دیکھیں نا 2014 میں APS ہوتا ہے، ہیوج اسٹریٹجک ایک انوائرمنٹ ہی چینج ہوگی ہمارے پاکستان کی. ٹو بی ویری آنسٹ، تو ہماری جو اپروچ تھی پوسٹ APS وہ شرمناک ہے جی. ٹو بی ویری آنسٹ، ہم نے اس طرح وہ بلڈ کی طرف گئے ہی نہیں. پھر بیچ میں سے ہی پولیٹیکل تھاٹ آتی ہے، کچھ لوگ اپنے ومزیکل ہو کے، پرسنل ایجنڈاز کہہ لیں یا ومزیکل ہو کے، وہ اس وار کو ہی اپنی وار نہیں سمجھ رہے، جہاں پہ ہمارے اپنے بچوں کی لاشیں. اب APS سے بڑا اور کیا آپ کو اشارہ مل سکتا ہے کہ کبھی پولیس لائنز میں جو دھماکے ہوئے، پشاور میں کوڑا خٹک میں جو دھماکے ہوئے، یہ میں ڈیلیبریٹلی انہی صوبوں کی بات کروں، اور ہم سارے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں. بلوچستان میں ہو رہے ہیں تو وہاں پہ بلوچی مرتا ہے، یہاں پہ پختون مرتا ہے. تو دے ہیو نو ریلیجن. وہ ایک شریڈ کے اوپر انہوں نے اسٹیبلش کیا. وہ جب فارغ ہوئے اس سے، جب انہوں نے ریجیکٹ ہوئے، تو پھر وہ چلے گئے ایک پختون ملیٹنٹ ونگ KPK میں، اور وہاں پہ وہ بلوچ اس کانٹیکسٹ میں چلے گئے. یہ طرز حیات تبدیل کرنے کے چکروں میں پڑ گئے، اور وہ تو ہیں وہ اپنا ایک انسرجنسی اور ایک اپنا ملک قائم کرنے کے اس میں چلے گئے. تو یس، وی ہیو میڈ مسٹیکس ان دیٹ. ہمیں اس کو کرنا چاہیے. اور اب اٹس ہائی ٹائم. اس سے زیادہ پاکستان کا اور کیا نقصان ہو جائے؟ ہر روز ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں، اور اگر اب بھی کوئی آن بورڈ نہیں ہو رہا یا وہ دے آر ناٹ لائل اینڈ سنسیئر ٹو دا اسٹیٹ. یہ یاد رکھیے. بٹ سر اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں ہماری بھی یا کوئی مجبوری آڑے آ جاتی ہے، یا ہم جو ہیں وہ ویسے ہی ہم سمپتھی ان کے ساتھ اتنی زیادہ ہے، پولیٹیکل ہماری جو کچھ انٹریکسیز ہیں وہ بھی آڑے آ جاتی ہیں کہ ہم پچھلے کئی سالوں سے، آئی تھنک کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، 5-6 سالوں سے سن رہے ہیں کہ دے مسٹ گو، ان کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، یہ ڈیڈ لائن ہے، وہ ڈیڈ لائن، اٹ کیپس آن گیٹنگ ایکسٹینڈیڈ. دیکھیے وہ ڈاکٹر صاحب کچھ تو سوشل پریشرز ہیں پاکستان. یہ لوگ ابھی ہماری سوسائٹی میں بہت ڈیپ روٹڈ ہو چکے ہیں. تو یہاں ابھی لیٹس سے کہ ایک افغان جو شہری ہے وہ یہاں پر کسی کے زمین کاشت کر کے بیٹھا ہوا ہے، یا کسی کی شاپ پہ کام کرتا ہے، یا کسی کا بزنس پارٹنرز ہے، تو وہ انڈیویجولز کی بھی اپنی سٹیکس قائم ہو گئی ہے. پھر میں نے جب بیڈ گورننس کی بات کی تو یہیں سے ان کو شناختی کارڈز بھی ایشو ہوتے رہے، یہیں سے اسی کرپشن کی وجہ سے ان کو لیا گیا. لیکن کچھ ایلیمنٹس ایسے، اب جو اسٹوڈنٹس ہیں، بچے بچیاں یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، ان کا ابھی دیکھیں نا، وہ جو میری سمپتھی آتی ہے تو وہ ہمارے نیشن کے اندر بھی یہ ایک چیز پہلو پایا جاتا ہے کہ ہم سمپیتھیٹک ہیں، ہم ایموشنلی ذرا ہمارے مسلم برادر ملک ہے. پھر ہیومینٹی کا تھوڑا سا یہاں پہ ایک کلچرلی ہمارے اندر ہے. اور ٹو بی ویری آنیسٹ، ان لوگوں کا نقصان تو دونوں طرف سے ہو رہا ہے جی. نہ ادھر کے ہیں، نہ ان کو یہاں پہ اسٹیٹ کی ریکگنیشن مل رہی ہے، نہ اپنی اسٹیٹ ان کو ریسیو کرنے کے لیے تیار ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ادر دین دی جو سوائل کا یوز ہے، یا جو ہم نے قطر میں 2021 میں کیا، اور ہم کہتے تھے جی کہ افغان سوائل شوڈ ناٹ بی یوزڈ، لیکن اس کے الگ بھی جو پولیٹیکل، ڈپلومیٹک یا اکنامک میئرز اس معاہدے کے اندر تھی، جو آل انکلوسیو گورنمنٹ بننی تھی، جو جب تک ہم اس کی اسٹیبلٹی کی طرف بھی پوری کوششیں نہیں کریں گے، تاکہ ایک افغانستان کے اندر بھی گورنمنٹ ان کابل فار دا پیپل آف، ایٹ لیسٹ فار دا پیپل آف افغانستان اور افغانستان کے لیے، تو پھر یہ پریشرز کم ہوں گے. لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ آئی تھنک ٹائم ہیز کم کہ ابھی تھوڑے سے ہمیں ہارڈ ڈیسیژنز لینے پڑیں گے، کیونکہ اب جب یہ پراکسی کے ساتھ جڑے ہیں، اسپانسر کے ساتھ، میں انڈیا کی بات کر رہا ہوں، جی میں سمجھ گئی، تو دس از اے کلیئر انڈیکیشن کہ دے آر پارٹنر ود آر اینیمیز. اور وہ آوازیں ہیں جو اس کے خلاف ہے ود ان افغانستان، وہ افیکٹو نہیں ہو پا رہی. تو آف کورس آپ ایک ہی آپشن میں، ایک ہی سوراخ سے بار بار آئی تھنک پاکستان از گیٹنگ ٹائرڈ آف پکنگ اپ ایوری ڈے. ہماری لاشیں آ رہی ہیں، شہداء ہو رہے ہیں، ہماری لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے. اٹس ٹائم ٹو ٹیک ہارڈ ڈیسیژنس. واٹ آر دوز ہارڈ ڈیسیژنس؟ یہ جسی کانٹیکسٹ میں ہم بات کر رہے ہیں،
हम बॉर्डर मैनेजमेंट की जब बात कर रहे हैं, हम क्विड प्रो को की भी अगर बात कर रहे हैं, तो अभी हमें थोड़े से बॉर्डर बंद करते हैं माजरत के साथ। जो मैं पॉलिटिकल रैमिफिकेशंस की बात कर रही हूँ, मुझे याद है बाकायदा जो है वो एक सर्कुलर निकला था, आई बिलीव 2016 की बात है, कि एक पॉलिटिकल पार्टी है बलूचिस्तान में अफगान रेफ्यूजीज़ को जो है वो बाकायदा आईडी कार्ड्स प्रोवाइड कर रही है। नो नेम्स हियर, वी ऑल नो। फिर उसके बाद बॉर्डर मैनेजमेंट की अगर बात करें, अभी आपने बॉर्डर की बात की, आपको याद है हालिया दिनों में कितना शोर मचा जी, बॉर्डर बंद हो गया है, ये वहाँ से जो है वो पेशेंट्स नहीं आ पा रहे, वो ये नहीं, ये भी तो हमारे अंदर से ये आवाज़ें उठती हैं ना। देन यू नो वंस एंड फॉर ऑल आइदर यू नो एक तो ऑप्शन है हमारे पास कि जी हम ऑपरेशन करते रहें, दूसरी साइड पे ये कि वी हैव टू विन द हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ आवर ओन पीपल, बिकॉज यहाँ से ये आवाज़ें अंदर से ही उठती हैं जो उनकी एडवोकेट्स बन के फिर जो है वो बात करती हैं। देखिए, इस पे तो डॉक्टर साहब कोई शक नहीं है कि वो जो ब्रीडिंग ग्राउंड्स हैं या जो डेप्रीविएशंस हैं विद इन आवर सोसाइटी, और जो इनके देखें एफिलिएशंस हैं, इसमें मैं मानता हूँ कि हमारी सेंसिटिविटीज़ हैं अफ़गानिस्तान के साथ, जो खैबर पख्तूनख्वा में लोग रह रहे हैं, वहाँ पे भी उनकी फैमिलीज़ रह रही हैं, लेकिन देखिए ना, फिर स्टेट के लिए भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन आवाज़ों की। ये जो आवाज़ें उठती हैं, तो पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ विद पाकिस्तान, जिसके साथ दे आर इन दी कॉन्ट्रैक्ट विद द स्टेट। ये किसी इंडिविजुअल के साथ कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है, ये स्टेट के साथ कॉन्ट्रैक्ट में। तो ये वो चीज़ें हैं जिनको हमें करना होगा। फिर देखें, इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि यहाँ पे न सिर्फ पाकिस्तान के इंटरेस्ट को और हमारे अलाइज के इंटरेस्ट को भी ये यहाँ पे से नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो वी विल हैव टू क्रिएट दोज कोलिशंस, और उनके सपोर्ट के साथ हमें यहाँ पर रीजनल अलाइंसेस के साथ रीजनल एप्लीकेशन को हमें आगे लेकर बढ़ना होगा। यहाँ पे जिन मेयर्स के साथ मैं ये नहीं कह रहा कि हम पॉलिटिकल डायलॉग को बंद कर दें, हम सोशल डायलॉग को बंद कर दें, वो भी एक प्रॉन्ग चलता रहेगा, बट काइनेटिक विल हैव टू क्रिएट एन एनवायरनमेंट जिसके ऊपर एक अच्छे से टेबल पे एक बातचीत की जाए। लेकिन वरना तो अगर आप एक एनवायरनमेंट नहीं क्रिएट कर पाएंगे तो फिर तो यू आर गोइंग नोवेयर जी। वो फिर मैंने बताया ना कि अब उनकी एक आदत सी हो गई है कि फ्रिक्शन के अंदर ही उनका सर्वाइवल है, उसी के अंदर उनकी इकॉनमी है, दे आर नॉट इंटरेस्टेड। वहाँ तो यहाँ ह्यूमन एलिमेंट्स, अभी देखें ना बलूचिस्तान की मैं आपको मिसाल देता हूँ, बलूचिस्तान की औरत के जिस्म पर सुसाइड जैकेट डाल दी गई है, तो आप अंदाजा लगाएं कि दे आर नॉट इवन लॉयल एंड सिंसियर टू देयर ओन बलोची कल्चर। तो दिस इज नॉट अ नॉर्मल एक रगड पख्तून उठ के पहाड़ों से, या एक रगड बलोच उठ के पहाड़ों से, या एंटी स्टेट उठ के ये नहीं आया। दिस पूरा माइंडसेट है, स्ट्रक्चर्ड ये सारी चीज़ें हो रही हैं। देयर इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन एंड ह्यूज इकॉनमी इज़ इन्वॉल्व इन दिस। अच्छा सर, देखें, एक तो आपने किनेटिक ऑपरेशंस की और किनेटिक ऑप्शन की जो बात की है, वो तो इट्स बीइंग एक्सरसाइज्ड ऑलरेडी। जो उसके नाक़िद हैं वो ये भी कहते हैं कि कितने ऑपरेशंस करेंगे, इसकी क्या ऑपरेशन ही सलूशन है या ऑपरेशन, बिकॉज ये आपको याद है APS के बाद से भी चल रहे हैं, उससे पहले से भी चल रहे हैं, एंड यू नो वी वर क्वाइट सक्सेसफुल इन इट, एंड देन राइटफुली यू पॉइंटेड आउट कि उसके बाद अपनी कुछ पॉलिटिकल जो है वो पेटी पॉलिटिकल गेन्स के लिए कुछ ऐसे डिसीजंस लिए गए जिससे काफ़ी सारी चीज़ें रिवर्स हो गई। बट ये कहाँ, मतलब इज़ दिस द फाइनल सोल्यूशन या इसके साथ साथ और चीज़ें भी होंगी? बिकॉज जी डॉक्टर साहब वो भी देखिए होनी चाहिए, बट पास्ट में जब हम ऑपरेशंस तो गिनवा लेते हैं कि कितने ऑपरेशंस हुए, जो पास्ट में पीस एफर्ट्स हुई वो भी ज़रूर गिनवाया करें। वजीरिस्तान में हुई, इन्हीं मिलिटेंट कमांडर्स के साथ हुई, इन्हीं को चांस दिया गया, PNSM के साथ हुई, किस के साथ नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, सबको चांस दिया गया। तो क्या रिजल्ट रहा उसका? मैं ये नहीं कहता कि उसको ख़त्म कर दें, मैं अगेन आई रिएटरेट कि मैं ये कहता हूँ कि वो भी जारी रखें, लेकिन उसके लिए आपको एक एनवायरनमेंट पैदा करनी होगी ना। अभी जो शहादतें हो रही हैं हमारे मासूम बच्चों की जो होती हैं, या जो लोग मारे जाते हैं, उनके वालिदैन के साथ जरूर कभी प्रोग्राम कीजिए, पेरेंट्स के साथ मैंने बहुत किए, तो इनके मैसेजेस उन आवाज़ों तक जाएं, उन लोगों को भी कहें। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। कैप्टन उज़ैर अभी शहीद हुए जी पिछले दिनों, इस फादर से मेरी मुलाकात हुई, मेजर शेर हैं, रिटायर्ड, ही इज़ इंजीनियर ऑफिसर। उन्होंने मुझे उसकी डायरी उज़ैर की दिखाई। अब उज़ैर जो है, कैप्टन उज़ैर, वो अपनी शहादत से 2 दिन पहले अपनी डायरी में लिखता है कि वो लोग जो शक करते हैं आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर कि वो हमारे लिए क्या कर रहे हैं और ये ऑपरेशंस क्यों कर रहे हैं, ऑपरेशंस तो नहीं, जो भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस है, इस पे जो शक्कू को शुबहात पैदा करते हैं और वो शक करते हैं फौज की एप्लीकेशन के ऊपर, तो वो मेरी शहादत के बाद मेरी माँ से आके ज़रूर मिले, ताकि उनको पता चले कि एक शहीद की माँ का दर्द क्या होता है। तो अभी पाकिस्तान ने बहुत सेक्रीफाइस किया। देखिए, इमोशनल हुए बगैर आई वुड से कि सारी चीज़ें आप ज़रूर चलाएं, बट जो मिलिट्री की काइनेटिक एप्लीकेशन से जो एनवायरनमेंट आपने क्रिएट करी है, दैट हैज़ टू बी अचीव्ड। उससे नीचे ये बात ही नहीं करेंगे, आप जो मर्जी उनको चांस कर लें। इसलिए तो प्लीज डोंट गेट मी रॉन्ग, मैं ये नहीं कह रही कि ये नहीं होना चाहिए। हाँ जी, उन आवाज़ों को मैं कह रहा हूं, उन लोगों को कह रहा हूँ कि या तो देखिए पाकिस्तान में क्रिटिक हो जाती है,
آپ ہر چیز میں کرٹیک کر دیتے ہیں, یہ بھی ٹھیک نہیں ہے, سولوشنز کوئی بھی نہیں سجیسٹ کرتا. تو آل انکلوزیو, اچھا کچھ چیزیں ہیں جو ڈیبیٹ میں یا پولیٹیکل اپنی سیٹسفیکشن کے لیے وہ کر دی جاتی ہیں, لیکن اندرون خانہ وہ بھی سارے آن بورڈ ہیں. دیکھیں نقصان تو سب کو ہو رہا ہے نا, ابھی بنو میں ہو رہا ہے, ڈی اے خان میں چیزیں ہو رہی ہیں, کرم میں ہم نے کتنے لاسز کیے ہیں, باجوڑ دوبارہ وہاں پہ جا رہا ہے, سوات میں ہم نے 2007-8 آپ کو یاد ہوگا بہت مشکل حالات سے نکل رہے ہیں. تو دیز آر ناٹ آرڈنری انوائرمنٹ کہ آپ لیڈرشپ کو ایک موقع ضرور دیں, ایک ان کی بھی انڈرسٹینڈ کریں کہ ان کے اوپر کتنی کمپلشنز اور پریشرز ہیں. سو دوز ہیو ٹو بی انڈرسٹوڈ. بٹ اگین تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, پولیٹیشینز کو, ہمارے لوگوں کو, دے ول ہیو ٹو اون دس وار, نمبر 1, and they will have to lead in this war. But that's the problem. Yeah, they're not owning it. ابھی آپ یہ دیکھیں, اگر ان جہاں یہ خیبر پختونخوا کا ہی دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں بانی چیئرمین کی طرف سے کیا سٹیٹمنٹس آتی ہیں. جب اس طرح کا ماحول ہوگا کہ اگین ایٹ دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن جسٹ فار یور پیٹی پولیٹیکل گینز, تاکہ آپ کی وہاں پہ ایک جو ہے وہ ایک سمپتھی بنی رہے, آپ اس چیز کو بھی اون نہیں کر رہے جو آپ کے ملک کے لیے ناگزیر ایک طرح سے ہو چکا ہے. دیکھیں ماریا, اس کو میں اس طرح کہنا چاہوں گا, میں کسی کو پن پوائنٹ کرنے کے بجائے جو بھی پولیٹیکل پارٹی اپنا پرسنل ایجنڈا پرسو کرے گی اور پاکستان کا ایجنڈا نہیں پرسو کرے گی, اور جو بھی ادارہ پاکستان کا ایجنڈا نہیں پرسو کرے گا, تو وی آر گوئنگ نو ویئر. یہی تو سنرجی ہم نے کریٹ کرنی ہے نا. ہمارے بچوں کی شہادتیں یا ہمارے نوجوانوں کی شہادتیں اتنی چھوٹی نہیں ہیں کہ ہم ان کو ویلیو ہی نہ کریں. تو اگر اس کے آپ نے پولیٹکس اپنے ہی لوگوں کے خون, یہ مودی کا تو ٹرینڈ ہو سکتا ہے, وہ اپنے 26 لوگوں کا خون کر کے سیاست کر سکتا ہے. نیتن یاہو اپنے جو ان کے کیپچرڈ لوگ ہیں ان کو چھڑوانے میں he's not interested. وہ اسرائیلیوں کے مرنے میں بھی کوئی انٹرسٹڈ نہیں. اس کو تو 7 اکتوبر نے ایک موقع دے دیا اپنی پالیٹکس کو بالکل جو اپنی پوزیشن سیمنٹ کرنے کا. تو پھر ان میں اور ان لوگوں میں کوئی فرق نہیں ہوگا. چلے آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک واپس آئیں گے تو ایمبیسڈر عمران علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور مڈل ایسٹ کی کیا سچویشن ہے بالخصوص اس وقت جو اٹیک ہوا ہے اسرائیل کی جانب سے قطر پر, اس کے بعد کیا جو ہے وہ سچویشن ہے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. فارمر ایمبیسڈر عمان ڈاکٹر عمران علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب ویلکم ٹو دا پروگرام. ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں اس وقت جو مڈل ایسٹ کی سچویشن ہے, بالخصوص قطر کی جو سچویشن ہے. اب اگر ہم دیکھیں اتنے دنوں میں, تو آن دا ون ہینڈ امریکہ کہتا ہے جی ہمیں تو کوئی نالج ہی نہیں تھی, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ ہونے والا ہے, ہمیں تو جب پتہ چلا ہم نے فوراً بتا دیا, بٹ بائی دیٹ ٹائم اٹ واز ٹو لیٹ. دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب یہ ڈیکلریشن آتا ہے تو اس کو جو ہے ویٹو نہیں کیا جاتا, لیکن اس کو جو ہے اس کے حق میں جو ہے ووٹ بھی نہیں کاسٹ کیا جاتا. یہ کیا ہے؟ اگر اس کو آپ ایکسپلین کریں عام لوگوں کے لیے, میں تو سمجھنے سے قاصر ہوں, کیا ہے اصل میں؟ جی امریکہ قطر اور اسرائیل کے درمیان پلے کر رہا ہے. وہ اسرائیل کو بتانا چاہتا ہے کہ ہم انوائڈ ہیں لیکن ہم ہیں آپ کے ساتھ ہی, اور قطر کو بتانا چاہتا ہے کہ ہم بہت انوائڈ ہیں, ہم نے آپ کو بتانے کی کوشش کی کہ ایونٹس اوور ٹوک اس, تو اس لیے. لیکن یاد رکھیے کہ جو ریزولوشن ہے اس کو ویٹو تو نہیں کیا, لیکن اسرائیل کا نام نہیں ہے. اور عجیب یونائٹڈ نیشنز کی پتہ چلتی ہے, بے حسی پتہ چلتی ہے کہ سب کو پتہ ہے اگریسر کون سا ہے, لیکن اس کا نام نہیں ہے. اور ہمارے جو مندوب ہیں انہوں نے بھی کہا کہ ویک ریزولوشن ہے, حالانکہ جو ایسے موقع پہ کہتے نہیں ہیں. اٹس کلیئر ڈاکٹر صاحب کہ امریکہ کو نالج تھا. امریکہ کو نالج تھا, اور جس قسم کی ایک مجھے تو لگتا ہے جن صاحب لگتا ہے ایک ریپیٹ ٹیلی کاسٹ جو ہے نا, ایک اسکرپٹ دوبارہ چل رہی ہے جو ایران میں ہوا, اس کے بعد لگتا ہے کہ ایک اسکرپٹ جو ہے وہ دوبارہ چل رہی ہے, کہ اس کے بعد مجھے بڑی انٹرسٹنگ لگتا ہے کہ آپ پیپرز میں لیک کروا دیں. ٹرمپ اینڈ نیتن یاہو ہیڈ اے ویری ہیٹڈ کانورسیشن, نیتن یاہو کو بتایا کتنے ناراض ہیں کیا ہے, بٹ یو نو ہی از پلینگ گڈ کاپ بیڈ کاپ, خود ہی دونوں جو ہے وہ دونوں سائڈوں پہ کھیل رہے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب یہ وہاں کا کلچر ہے جی, دس از اسٹریٹجک کلچر آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. اکثر آپ نے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں دیکھی ہوں گی, ڈیفینس اسٹینڈنگ کمیٹیز میں ان کی جو پروسیڈنگز ہو رہی ہوتی ہے. آئی اسٹل ریممبر سینیٹر مکین تھے, از نو مور, تو وہ بڑی سخت ہیئرنگ کیا کرتے تھے. تو کمانڈرز جب وہاں پہ بیٹھتے تھے سینٹرل کمانڈ کے, تو وہ اس طریقے سے, اسی طرح کا ایک دفعہ سعودی عربیہ اور یمن کے کانٹیکسٹ میں ایک انسیڈنٹ ہوا. تو مکین نے ان سے پوچھا کہ جی آپ نے سعودی عربیہ کو کب اطلاع دی تھی,
कि उन्होंने कहा जी 20 मिनट्स बिफोर द अटैक। तो कहते हैं आप यूर कॉलिंग सऊदी अरेबिया आपका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और ये किस तरह का स्ट्रेटेजिक पार्टनर जिसको आप 20 मिनट के बाद इतला दे रहे हैं। और बड़ी उन्होंने, और वो सारा इट इज़ ऑल ड्रामा, वो लोगों को दिखाने के लिए कि डेमोक्रेसी स्ट्रांग है। अगर आपने 10,000 ट्रुप्स डिप्लॉय करने हैं तो कमांडर सेंटकॉम कहेगा जी हमें 15,000 ट्रुप्स चाहिए, वो कहेंगे नो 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 तुम्हें किस लिए चाहिए, तो आपको 10 की अप्रूवल हो जाएगी। तो ये एक अच्छी चीज़ चलती है। बट एनीवे आई एम मोर इंटरेस्टेड डॉक्टर साहबा कि अभी जो अरब कंट्रीज़ का जो इजलास आ रहा है कि वो जो इंतज़ार कर रहे थे कि जो ये समझ रहे थे कि ये आग सिर्फ उसी जगह पे लगी हुई है गाज़ा, और वो जो फार्मूला लगा हुआ है कि जी ना रहेगा फ़लस्तीनी और ना रहेगा फ़लस्तीन, तो वो हम तक नहीं पहुंचेगा। तो अब फिर ना रहेगा कतरी, ना रहेगा कतर, ना रहेगा उर्दनी और ना रहेगा उर्दन। तो ये तो आई मीन जो इजराइल का, जी हाँ, तो इजराइल का जो ग्रेटर इजराइल है दैट इज़ ऑन। अभी भी अगर होश के नाखन न लेंगे, मैं हमेशा कहता हूँ कि दे हैव द कैपेसिटी, दे हैव द कैपेबिलिटी। अब अरब वालों में विल है या नहीं है, दैट हैज़ टू बी सीन। मैं अगले दिन हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ साहब, उनका एक टीवी टॉक शो में वो थे, तो उन्होंने कहा जी देखें हमसे 5 गुना ज़्यादा बड़ा दुश्मन था, लेकिन हमारे अंदर, मतलब पैसों की बात चले असाइड, लेकिन हमारे अंदर वो जज्बा था। इनके पास तो जो चाहे खरीद सकते हैं, जो चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन वो जज्बा अब पता नहीं वही जो आप बात कर रहे हैं विल है कि नहीं है, दैट रिमेन्स टू बी सीन। बट डॉक्टर साहब, इसमें अभी अगर आप ये देखें कि जो इस वक्त बात हो रही है कि जी जो आग इस वक्त कतर में आई है वो बाकी जगह भी जो है वो पहुंचेगी, इसमें गो के उनको जो है बार बार कतरियों को जो है इस वक्त अमेरिका की तरफ से कहा जा रहा है कि जी नहीं, ये वी एश्योर कि आपको इसके बाद हिट नहीं किया जाएगा। बट कल आपने उनके एम्बेसडर का सुना है जो यूएनएससी में, वंस अगेन उन्होंने क्या कहा, ज़रा सुनवा भी देती हूँ ताकि हमारे व्यूज़ भी सुन ले। प्रोड्यूसर साहब ज़रा सुनवा दीजिए ताकि इस पर फिर हम आगे चलें। There is no sanctuary for terrorists. Not in Gaza, not in Tehran, not in Doha. There is no immunity for terrorists. And yet, here in this council, some members chose to give Hamas legitimacy, even protection. Israel will not. We will act against the leaders of terror wherever they are hiding. Mr. President, we have heard today in this council allegations about a breach of the territorial sovereignty of Qatar. अच्छा जी, अब वो बार बार यही बात कर रहे हैं। ये बात, ये मेरा ख्याल है तीसरी दफ़ा ही दोहराई जा चुकी है। पहले इनके एम्बेसडर ने पहले कहा, फिर उसके बाद नेतन्याहू ने जो अपनी स्टेटमेंट दी उसमें अब ये फिर बोल चुके हैं। तो आपको ये लगता है कि ये जो इनको गारंटीज दी जा रही हैं कि शोले लपक के दोबारा वापस नहीं आएंगे, या जिस तरह जलसा बात कर रहे हैं कि ग्रेटर इजराइल का जो है उस परसेप्शन को सामने रखते हुए ये बाकी जो गल्फ ममालिक हैं वहाँ नहीं जाएंगे? असल में जी इसराइल एक फ़र्क गेम खेल रहा है। इसराइल इस डिप्लोमेसी के अंदर, अगर ये कल और परसों जो समिट हो रही है, इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांस ये है कि जो बायलैटरल एग्रीमेंट्स हैं अरब कंट्रीज़ की इसराइल के साथ कोऑपरेशन की और फ्रेंडशिप की, इसराइल विल बी हर्ट अगर ये उससे विड्रॉ कर लें। आर्म्ड थ्रेटन करना दूर की बात है, ये उससे भी अगर अपने आप को विड्रॉ कर लें या विड्रॉल की सिर्फ धमकी दे दें तो इट विल मेक अ डिफरेंस। लेकिन एक्चुअली द बैटल ग्राउंड इज़ समवेयर एल्स। द बैटल ग्राउंड इज़ के पिछले 2 दिन में गाज़न्स के ऊपर अटैक्स हैव multiplied. Some intensified, people are even saying multiplied 10 times, intensified 10 times. They have been pushed to a particular place in the south. तो ये चाहते हैं कि by the time something less toothless comes out, जो कि कोई ऐसी चीज़ सामने आए जो वज़न रखती हो, उस वक्त तक ये गाज़ा के लोगों को इस हद तक ख़त्म या उनको डिस्प्लेस होने पे मजबूर कर दें, क्योंकि बस अब हमारी बस हो गई है। जी, हमारी बस हो गई है। और उसके बाद अगर गाज़ा खाली हो गया तो उसके बाद तो कोई डिप्लोमेसी वो रिवर्स नहीं कर सकेगी। तो एक्चुअली ये चाहते हैं। अच्छा जान साहब, इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग मैं देख रही थी कि जब ये अगेन जिस तरह अभी डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं कि उन्होंने ठीक है वीटो नहीं किया लेकिन उसको सपोर्ट भी नहीं किया और बड़ी वीक जो है वो डिक्लेरेशन थी। इसमें जो अमरीकियों की तरफ से जो स्टेटमेंट उसके बाद भी आई है, उसने कहा जी येट अनदर मिसगाइडेड इल टाइम्ड पब्लिसिटी स्टंट दैट अंडरमाइंस सीरियस डिप्लोमेटिक एफर्ट्स टू एंड द कॉन्फ्लिक्ट। मतलब मैं तो उसको समझने से कासिर हूँ। जनरल असम्बली का जो 148 और 2 वाला वो हुआ है, उसके उस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये बात की है कि जी ये
ایکچولی وہ یہ شو کرنا چاہ رہے ہیں کہ حماس کی آپ اس کو مان رہے Support کر ہیں, رہے اس کی ہیں. سپورٹ کر رہے بالکل. ہیں. So this is indirectly and directly also you're supporting Hamas. وہ unacceptable ہے. تو قطر کو انہوں نے خاموشی سے حماس ورسز اسرائیل کر دیا اس کو, حالانکہ اٹ از اسرائیل ورسز عرب ورلڈ. لیکن ڈاکٹر صاحب امریکہ کو بھی ایک سوچنا ہوگا, یہ جو قطر پہ اٹیک ہوا ہے نا, اس کو میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہو گئی ہے, وہ جو یوتھ ہے نا, دیکھیں لوگ بھی تو بستے ہیں نا, قطری بھی ہیں, سعودی عربیہ کے لوگ, کنگ شپ ہے, ان میں اب جو نفرت بڑھی گئی, تو اب یہ جو فیوچر کی جنریشنز ہیں یہ ساری زندگی مناک اسی طرح تو نہیں رہیں گے, اب وہاں پہ چیزیں ان کے ڈومیسٹک پریشرز بھی ابھی بلٹ ہوں گے ان کے اوپر, یہ یاد رکھیے گا. اور یہ پھر ابھی چائنا پیوٹ, رشیا کی طرف, یہ ابھی ایک باسکٹ سے وہ ان کے اس یوتھ نے بھی یہ دیکھ لی ہے. قطر میں بھی دیکھیں نا یوتھ رہتا ہے, جیسے پاکستان کی یوتھ نے جب انڈین اپلیکیشن دیکھی ہے, جو سنا کرتے تھے کہانیوں میں وہ ایسے ہے یہ ہے, تو انہوں نے ان کی ابھی ڈائریکشن چینج ہوئی ہے کہ دس از اے ریئل اینیمی. وہاں پہ بھی ابھی پتہ چل گیا کہ یہ سٹوری نہیں ہے, یہ دس از اے ریئل اینیمی. تو آئی تھنک ڈومیسٹک پریشر بھی بڑھے گا. امریکہ نے ایکچولی اپنی ایک اس ایکٹ سے اس کو ٹیسٹ اپروول دے کے ایٹ لیسٹ امریکن کانٹیکسٹ میں انہوں نے ایک بنیاد ڈال دی ہے اپنے اگینسٹ وہاں پہ ایک اوپینین کی. تو ابھی لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف ترقی نہیں ہونی, ہم نے ماڈرن ہی نہیں ہو رہے یا ترقی یافتہ ہی نہیں ہو رہے, ہماری تو تباہی کا بھی بندوبست ہو رہا ہے, تو نیچے سے ریت تو نکل رہی ہے, تو اب اس تباہی کی طرف وہ فوکس کریں گے جو ڈومیسٹک پریشر ضرور بلڈ کرے گی ان مناکس کے اوپر. اچھا, ڈومیسٹک پریشر ایک تو امریکہ کے اندر سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن پہ بھی پریشر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, بٹ جس طرح جنرل صاحب یہ بھی بات کر رہے ہیں, اسرائیل کا بھی جو اصل چہرہ ہے وہ, اب آئی واز سرپرائز, وہ CNN کی شاید آپ نے جو ہے رپورٹ دیکھی ہوگی, جس میں انہوں نے کہا کہ ایک رات پہلے 12 گھنٹے کا ٹائم جو ہے وہ حماس نے مانگا تھا US پروپوزل پہ, اور اسرائیلیوں کو یہ بتا دیا گیا تھا, کس نے, قطریوں نے بتایا کہ جی وہ 12 گھنٹے مانگ رہے ہیں اور ویل گیٹ بیک ٹو یو, اور نیکسٹ مارننگ اٹیک ہو جاتا ہے. دیٹ مینس کہ وہ جو یہ پیس کی بات کر رہا ہے, امریکہ بھی کر رہا ہے یا جو یہ اسرائیلی کر رہے ہیں, یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ وہاں پہ جو ہے وہ پیس ہو, بیکاز یہ جو نیتن یاہو کو دوام ملا ہوا ہے, اس کو جو سپورٹ ملی ہوئی ہے, جو سیمنٹ اس کی اس وقت حکومت ہوئی ہوئی ہے, وہ اسی جنگ کی وجہ سے رائٹ ونگرز کو اپنی سائڈ پہ کر کے ہوئی ہوئی ہے, تو وہ کیوں ختم کرے گا؟ اینڈ دین دا گریٹر اسرائیل ماڈل جو ہے. ہاں جی, کوئی اب بڑا کلیئر ہے کہ جی یہ حماس کے ساتھ نیگوسیشنز جو تھیں یہ اس میں سیریس بالکل نہیں تھے. یہ اپنے اگر پتہ نہیں ہاسٹیجز کیا, مجھے پتہ نہیں 20 الائیو, یہ 45 کا شاید آئی تھنک کوئی ہاں جی 45, جس میں سے 20 الائیو, 25 میں بھی ایکسپائرڈ, تو یہ بیسیکلی ان کو بھی قربان کرنے کو تیار ہیں. یہ صرف یہ چاہتے ہیں اب کہ غازہ کا فیٹ اکمپلائی ہو. ویسٹ بینک پہ دے اسٹارٹڈ ویسٹ بینک پہ وائلنس ہیز اسٹارٹڈ, وہاں بھی کوئی بہانہ بنے گا, وہاں بھی کوئی فلسطینی حالات سے زندگی سے تھک کے کچھ کر لے گا اور اس کو یہ ایکسکیوز بنا کے شروع ہو جائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ قطر کے اٹیک کے بعد شاید یہ ویسٹ بینک پہ اپنا سب کچھ نہ کر سکیں, لیکن غزہ پہ کرنے کی یہ پوری کوشش کریں. آپ جو بھی بات کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ جی ایون اپنے جو یہ ہاسٹیجز ہیں ان کو یہ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں, تو رپورٹس تو یہ بھی آ رہی ہیں کہ ان کے جو IDF کے ہیڈ ہیں یا ان کے جو جنرل ہیں, جنہوں نے یہ کہا کہ یہ کیا اٹیک تھا, دس واز سو ill timed, ہمارے ہاسٹیجز وہاں پہ ہیں, دے ول سیبوٹاج دیٹ ایفرٹ, ان کو سائڈ لائن کر دی ہے. بالکل دیکھیں ماریا, یہ دس از اے کرول ورلڈ, یہ دس از ریئل پالیٹکس. یہ جو ملٹری شلٹری ہوتی ہے اور یہ جو ہاسٹیجز ہوتے ہیں نا, یہ ہمیشہ دے آر یوزڈ فارڈر ایگزیکٹلی. انہیں کاسس بلائے چاہیے اپنے کانسٹنٹلی یہ اسکور 7 اکتوبر دوبارہ یاد کرانے کہ جی اس دن اغوا ہوئے تھے, یہ اس دن اغوا ہوئے تھے. میں تو کل, آئی ایم سوری بٹ یو نو پھر آپ کو لگے گا بہت ہارش ہے, بٹ جب وہ بتا رہے تھے ہمارے اتنے لوگ جو ہیں وہ مر گئے اسرائیلی ایمبیسڈر, اینڈ آئی ایم تھنکنگ آئی ایم سوری, آپ 60 کا فگر 70 کا دے رہے ہیں, 64,000 یہاں پہ جو ہے وہ اس کا کوئی نہیں ہے. دیکھیں یہ جو لیکوڈ پارٹی اور یہاں پہ بھارتیہ جنتا RSS کی اپلیکیشن دیکھ لیں, دے آر, یہ جو ڈینن ہیں یہ بھی پیور لیکوڈ پارٹی سے اٹھ کے اور انہی کے اپوائنٹمنٹ سے جہاں تک پہنچے ہیں. ان کے لیے اس نے, مودی نے 26 لوگوں کا اپنا خون کیا اور اسی کے سے یہ داستان سندور لکھ لی. یہ لوگ ان کے اغوا ہوئے تھے, ان کو تو ایک کیسس بلائے. میں مانتا ہوں کہ 7 اکتوبر کو بھی ہم, I mean that was not we're not condoning it, but we're just saying you can't capital. اس کے ساتھ آپ نے پھر جو رسپانس آپ کا آیا ہے وہ بھی تو آپ کی ہوئی انوائرمنٹ پہ رسپانس ہے نا. دیکھیں ماریا, فرکشن کبھی ختم نہیں ہو سکتی. آپ آج یہ جو نفرت کی جو ابھی چلی گئی ہے جی, یہ this has gone into the blood. اب جب بھی فلسطینی بچہ پیدا ہوگا, چاہے وہ نیو یارک میں پیدا ہو, اسلام آباد میں پیدا ہو, کہیں بھی پیدا ہو,
उसके अंदर इजराइल और यहूदी के खिलाफ जो नफरत है वो एक उसके ब्लड में आएगी। बिकॉज अभी आपने अभी जनरल साहब ने कंपैरिजन किया बिटवीन द इजरायली एंड द आरएसएस प्लेबुक जो सारी है, एक ही प्लेबुक वो फॉलो कर रहे हैं, हमें नज़र आ रहा है। हमारे पे भी आपको याद है कि जिस वक्त अटैक ये हुआ कॉन्फ्लिक्ट में, तो बड़ा प्रेशर था कि जी आप काउंटर अटैक ना करें। हमने कहा नो, जब तक उन पे काउंटर अटैक नहीं हुआ, उनको चैन नहीं आया, वो पीछे नहीं हुए। लाइकवाइज इधर भी अभी जो ये जिस तरह कतर को चुप कराया जा रहा है या मिडल ईस्ट को कहा जा रहा है जी आप रिस्पांस ना दें, आपको लगता है दिस गोइंग टू बी फ्रूटफुल, या जब तक वो तो फिर एक और जो है वो अटैक करेंगे जो नजर आता है? जी बिल्कुल, दोनों स्टेट्स की कम्प्लेक्शन एक है, बुली, रोग एंड स्टेट टेरर करने वाले। जब तक आप जवाब नहीं देंगे आंखों में आंखें डाल के, उस वक्त तक ये नहीं रुकेंगे। और ये जो अभी भी ये सब कुछ ये दोहा का मैंने ने किया है, क्योंकि सारे नैरेटिव्स में से अभी आप डिक्लेरेशंस भी देखें ना, तो गाजा के 60,000 डेड एंड जो बाकी फैमिन का शिकार हैं, दे आर मिसिंग, दे आर स्टिल मिसिंग फ्रॉम इट। इट्स नो वन अरब स्टेट और द अदर अरब स्टेट। थैंक गॉड व्हेनेवर आई लुक एट दिस इन द मिडल ऑफ द रात को मैं देखता हूँ तो मैं शुक्र अदा करता हूँ कि पाकिस्तान ने हमारे जो करीब बुली साहब हैं, एक तो न्यूक्लियर जी और दूसरे बुली साहब को इस दफ़ा मैंने अपनी ज़िंदगी में इनके दांत खट्टे होते देख लिए। मुझे वो अभी जो बात हम कर रहे थे कि जो अमेरिका की डबल गेम है और जिस तरह ये बात इजराइल का भी हो रहा है, वो बड़ी एक वो सेइंग है, यू कैन फूल सम ऑफ द पीपल ऑल ऑफ द टाइम था। तो मुझे उस पर वो मैं देख रही थी कि इट्स हाई टाइम दैट इवन द जीसीसी कंट्रीज़ रियलाइज़ कि ये क्या गेम जो है वो खेली जा रही है अमेरिका की जानिब से। डू यू थिंक कि वहाँ पे कोई पॉलिसी शिफ्ट आ सकती है कि, एंड बिलखसूस एक ऐसे टाइम पे जब चाइना अपने आप को इतनी स्ट्रांगली जो है वो पिवट कर रहा है, अपने आप को इतना पॉस्चरिंग जो है वो कर रहा है, डू यू थिंक वहाँ पे कोई पॉलिसी शिफ्ट आ सकती है? बिल्कुल आ सकती है सिक्योरिटी डॉक्टर साहब। इससे पहले बस एक जस्ट स्मॉल कमेंट जो हम पहले डिस्कशन करें, देखिए सॉवरेनिटी के लिए अगर आपने उसको रियली प्रोटेक्ट करना है अपनी सॉवरेनिटी को और डेटरेंस भी क्रिएट करनी है, तो आपको स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी चाहिए जी। आप अगर डिपेंडेंट रहेंगे इन पावर्स के ऊपर तो यू विल नॉट हैव स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी। अभी हम जो न्यूक्लियर बात कर रहे हैं, ये जो डेटरेंस है, ये चूंकि अभी हमने अपना आई रिस्पेक्ट चाइना के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, बहुत अच्छी पार्टनरशिप है, एंड वी ओ अ लॉट टू देम टू बी वेरी ऑनेस्ट। बट हैविंग सेड दैट, फिर हमारी ऑटोनॉमी तो हमने खुद रखी है ना। अगर वो कहे कि 4 मिसाइल आएंगे तो यहां से जब जवाब जाता है अच्छा 4 आए जी, हम तो 8 भेजेंगे, और आप भेजते हैं, दिस इज व्हाट इट इज, दे विल हैव टू डू। देखिए चाइना रशिया बड़े केयरफुली इस चीज़ को देख रहे हैं, बाकी भी पावर्स देख रही है, ये कंटेस्टेशन है जी। ये तो ज़रा सा आपने गैप या कोई एक चांस दिया नहीं तो दे विल ऑल्सो कम इन, वो बहुत दूसरे तरीकों से आएंगे। जिस तरह हम यूथ की बात कर रहे हैं या जो अवाम की बात कर रहे हैं, तो जब ये चीज़ें एनवायरनमेंट क्रिएट होंगी तो दे विल कम इनटू दिस, और आप देखिएगा। लेकिन वहां पे माइंड, आपको लगता है पॉलिसी शिफ्ट होगी? जीसीसी फाइनली विल स्टार्ट लुकिंग अवे फ्रॉम अमेरिका। देखें, या तो अपनी तबाही है या फिर इसी तरह की कोई चॉइसेस होंगी, दे विल हैव टू चूज वन। ये अभी प्रोलॉन्ग प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में इस तरह चल नहीं सकता। और ये जो बिकॉज़ वी आर गोइंग टुवर्ड्स द क्लोजर, मुझे क्विकली सिर्फ ये बताइए कि आपको इसमें पाकिस्तान के लिए, क्योंकि अगले दिन भी हम बात कर रहे थे तो हमारे जो फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर हम कह रहे थे कि पाकिस्तान इफ़ वी प्ले दिस इफ़ वी डील विद द सिचुएशन इन अ प्रैग्मेटिक मैनर, तो जो ये रोल इस वक्त अमेरिका को दिया गया है ये पाकिस्तान की तरफ भी देखा जा सकता है, एंड देयर लाइज एन अपॉर्चुनिटी फॉर अस एज वेल। एम्बेसडर साहब बेहतर इसका जवाब दे सकेंगे, बट मैं समझता हूँ कि चूंकि दोनों पार्टीज अगर इंटरेस्टेड हों एक कंट्री में, या वो समझती हों कि इजराइल का जब कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की तरफ जाना ही नहीं चाहता, तो आप ये रोल जिसको मर्जी दे ले वो उस तरफ जाएगा ही नहीं। और पाकिस्तान के साथ फिंगर्स आर क्रॉस, बिकॉज उनकी एप्लीकेशन हमारे अगेंस्ट तो हुई है। और फिर पाकिस्तान की जो स्टेटमेंट्स गई हैं, जिस तरीके से इफ्तिखार साहब ने अपनी वो बातचीत की है, सो दीज आर हार्श स्टेटमेंट्स और बड़ा हार्ड स्टैंड है। इस एनवायरनमेंट में पाकिस्तान कैन प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, लेकिन अगर कतर जैसे मुल्क के साथ वो नहीं चल सके तो पाकिस्तान के साथ तो फिर दे हैव सीरियस, आई डोंट थिंक सो कि वो इतना सक्सेसफुल हो सके। योर रिमार्क्स ऑन दिस? जो उनके लोग हैं ओमान में, नेशनल डिफेंस कॉलेज में मुझे एक दफ़ा क्वेश्चन हुआ कि आप ये बताएं कि आप जीसीसी की कंट्रीज़ को न्यूक्लियर शील्ड दे सकते हैं। इट वाज अ प्रोवोकेटिव क्वेश्चन। तो मैंने कहा वी ओनली हैव अ फ्यू 10 to 12, 15 बिलियन डॉलर्स टू वर्क विद, जिसकी वजह से हम डिपेंडेंट हैं वेस्ट पे। तो दैट्स पॉकेट मनी फॉर यू, यू डू दैट, देन यू कैन आस्क द क्वेश्चन टू पाकिस्तान
Pakistan will. Abhi to nahi, lekin maybe if they get more problems like this, is tarah ki aur موقع پڑے عرب ورلڈ کو, تو ابھی ان کو ویسے احساس ضرور ہو رہا ہوگا کہ وہ میڈلز دیتے رہے ہیں اسرائیل کے کلوزسٹ الائے کو دنیا میں جو انڈیا, مطلب بلا کے دیتے رہے ہیں, اور آئی ایم شیور دیر وڈ بی کوئی انٹروسپیکشن تو کر رہے ہوں گے. بٹ یو تھنک اف وی پلیڈ پریگمیٹکلی, اور اگر وہاں پہ ایک مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بدلتا ہے تو چیزیں جو ہیں جی ہمیں پریگمیٹکلی کرنا بھی چاہیے, اور بہت اچھا ہوا کہ پرائم منسٹر گئے تھے فوراً. ابھی پھر شاید جا رہے ہیں, اللہ کرے. وزٹنگ اگین آئی بلیو. چلیں آن دیٹ نوٹ, بالکل ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. پلیزر ٹو ہیو بوتھ آف یو. پروگرام کا وقت آج ختم ہو گیا ہے. ویل سی یو ٹمورو. خدا حافظ.